पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक के बाद एक खतरनाक कदम उठा रही है। बैलेट पेपर नवाज शरीफ के लाहौर और मानसेरा के हल्के और मरियम नवाज के हल्के के सरेआम प्रिंटिंग प्रेस में बैलेट पेपर्स छापने की जरूरत क्यों पेश आई, जहां तहरीक इंसाफ ने हस्बे मामूल काफी बातों पे यू टर्न लिया हुआ। सोचने वाली बात यह कि आखिर क्यों तहरीक इंसाफ किसी सियासी पार्टी से इल्हाक नहीं कर रही। आपको मौका दिया था ना रियासत मदीना बनाने का, आपने सब इदारे और कारोबार तबाह करके रख दिए। आपकी कारकर्दगी थी क्या? आपने निजाम इंसाफ ठीक किया, निजाम मईशत ठीक किया, निजाम तालीम ठीक किया? तो इसका जवाब है ठीक तो नहीं किया, तबाह जरूर किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक के बाद एक खतरनाक कदम उठा रही है। ये पाकिस्तान की शायद वाहिद जमात है जिसके बाद नजरियात की फैक्ट्री लगी हुई है। बात रियासत मदीना से शुरू होती हुई बिलाखिर फतेह मक्का तक आके पहुंची, लेकिन असूल सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार है। धांधली इल्जामात से लेकर इंटरनेशनल मीडिया के सामने मुल्क की रुसवाई करने तक सारे के सारे इक़दामात का वाहिद मकसद इंतशार को हवा देना है। मैंने इलेक्शन के फौरन बाद एक बात की थी ना कि तहरीक इंसाफ खास तौर पर मजहबी जमातों को टारगेट कर रही है और अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करने की ख्वाहिशमंद, और अब ये सिलसिला बहुत तेज हो चुका है। तहरीक इंसाफ का अब तक सबसे मजबूत सियासी प्रेशर ग्रुप सोशल मीडिया विंग है, जिसे अंदरून और बैरून मुल्क दोनों जगहों से कंट्रोल किया जाता है। लेकिन बाहर के ममालिक में बैठ के सोशल मीडिया पे खूब ट्रेंड चलाई जाए और मुल्की इदारों को बदनाम किया जाए। सीधे साधे पाकिस्तानी जिनमें अक्सरियत को बिल्कुल पता भी नहीं होता कि अकाउंट किस मुल्क से चल रहा है और उसके पीछे कौन से अवामिल कार फरमा है, वो इन ट्रेंड्स की जद में आ जाता है। मिसाल के तौर पर पहले कमिश्नर रावलपिंडी की वीडियो आती है, उस बाद एक वीडियो आई जिसमें देखा जा सकता है कि कुछ लोग बैलेट पेपर्स को जला रहे हैं। इस पे कड़ा प्रोपेगेंडा किया गया। फिर कल रात को एक और वीडियो आ गई जिसमें कुछ लोग मुबैना तौर पर लाहौर के इलाके लक्ष्मी चौक के एक प्रिंटिंग प्रेस में जाते हैं, वहां पे छापा मारा जाता है और वहां से कुछ बैलेट पेपर्स बरामद होते हैं। बैलेट पेपर्स नवाज शरीफ के लाहौर और मानसेरा के हल्के और मरियम नवाज के हल्के के। कहा जा रहा है कि ये बैलेट पेपर्स नून लीग प्रिंट करा रही है और इनके जरिए धांधली कराई जाएगी या धांधली की गई। तो अब इस वीडियो के बारे में बड़े सवालात हैं। मानसेरा के हल्के के बैलेट पेपर्स यहाँ लाहौर में क्यों छापे जा रहे हैं? बैलेट पेपर्स का रंग भी फर्क है। जो मानसेरा बैलेट पेपर्स का था, जो पकड़े गए उनका रंग और था। और NA-15 मानसेरा में कुल वोटर्स की तादाद फॉर्म 47 के मुताबिक तकरीबन 6,45,049 है और कुल कास्ट होने वाले वोटर्स की तादाद तकरीबन 2,38,518 है। तो इस हिसाब से बकाया बच जाने वाले बैलेट पेपर्स की तादाद 4 लाख है, जो कास्ट ना होने की वजह से इलेक्शन कमीशन के पास है। तो अगर इतनी बड़ी तादाद में आपके पास बैलेट पेपर्स हैं जो कास्ट ही नहीं किए गए, तो मजीद मानसरा के हल्के के बैलेट पेपर्स छापने की जरूरत क्यों पेश आई है? धांधली तो बचे गए बैलेट पेपर से भी हो सकती है ना। तो फिर ऐसे सरेआम प्रिंटिंग प्रेस में बैलेट पेपर्स छापने की जरूरत क्यों पेश आई? ये वो तमाम सवालात हैं, इनके जवाब जरूर देने चाहिए और इसमें थोड़ी सी भी अगर हकीकत है तो वे इनकी तहकीकात भी होनी चाहिए, क्योंकि इलेक्शन को हुए 10 दिन हो चुके हैं और अब तक धांधली कैसे हो रही और होती जा रही है। इस बात का इदराक उन तमाम लोगों को है कि ट्रेंड चलाना तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया टीम का सबसे बड़ा हथियार है। मैं आपको बताता चलूं कि मीडिया के अंदर जब तक ब्रेकिंग न्यूज नहीं आई थी ना, तब तक मीडिया मालूमात मुहैया करने का दुनिया में सबसे बड़ा जरिया था और ये मालूमात इल्मी और तहकीकाती सतह पे होती थी, जिसका मकसद लोगों के अंदर शऊर पैदा करना होता था। लेकिन फिर बात मजीद आगे बढ़ती है और फिर बढ़ती चली जाती है। जो मीडिया अपने इब्तदाई दौर में महीने में एक रिपोर्ट जारी करता था, फिर उसने तरक्की की और महीने में 15 दिनों बाद यानी महीने में 2 बारी रिपोर्टिंग शुरू हो गई। उसके बाद मजीद तरक्की शुरू हुई और मार्केट के अंदर ऐसे अखबारात, मैगजीन और रसाले आ गए जो हफ्तावार थे, यानी आप हर हफ्ते छप कर अवाम के पास पहुंच जाते थे। रोजाना की सतह पे अखबारात का छपना मीडिया के अंदर एक बहुत बड़ा इनकलाब था। प्रिंटिंग प्रेस ने मीडिया के अंदर एक नई दुनिया मुतारिफ कराई, जिससे सहाफी बरादरी में मालूमात पहुंचाने का एक जुनून उठा और मीडिया इंडस्ट्री में बड़े बड़े मायानाज कॉलमकार पैदा हुए। यहाँ तक के सब सुकून था। दुनिया के अंदर आलमी तनाज़ात, जंगें, कब्जे, तेल, डॉलर, कीमतों में उतार चढ़ाव, ये सब मौजूद था। मुल्क के अंदर भी कीमतें कम ज्यादा हो रही थी। फिर ब्रेकिंग न्यूज ईजाद हो गई और आधी दुनिया का चैन सुकून इस एक लफ्ज ने छीन लिया। ब्रेकिंग न्यूज के अंदर मालूमात ज्यादा सनसनी हुई, लेकिन दुनिया को कंट्रोल करने का ख्वाब देखने वालों को सिर्फ यही नहीं रुकना था। उन्होंने सोचा कि अखबारात तो मीडिया के बड़े बड़े इदारों को चलाने वाले अफराद आला तालीम याफ्ता और बाशऊर होते हैं, क्यों ना ये बारूद उनके हाथों में दे दिया जाए, जिन्हें खबर और मालूमात की हकीकत और तकाज़ों का इल्म ना हो, लेकिन उन्हें किसी भी वक्त ओपिनियन मेकर बनाकर पेश किया जा सके। तो चंद मिनट और सेकंड्स में किसी भी खबर को इंतशार में बदल दिया जाएगा। इसके लिए सोशल मीडिया की इस्तेलाह इस्तेमाल होती है और इसका जिस कदर सियासी सतह पर इस्तेमाल पाकिस्तान में हुआ है, इसकी नज़ीर तो आपको पूरी दुनिया में नहीं मिलती है। पाकिस्तान में सोशल मीडिया ट्रेंड चलाने का आगाज तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम ने मुतारिफ कराया, यानी कि खालिस सियासी ट्रेंड, जिसके जरिए हर होने वाले वाक़े को इंसानी हकूक़ के खिलाफ वर्जी और मजहबी रंग देने की एक खतरनाक कोशिश की गई।
اس کا معاشرے کو سب سے بڑا نقصان یہ ہوا کہ لوگوں کے اندر عدم برداشت پروان چڑھتی گئی اور لوگ سیاسی طور پہ شدت پسند ہو گئے، جس کی ایک زندہ مثال 9 مئی کا واقعہ کہ کس طرح سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے لوگ کسی بھی ریاست اور ادارے کے خلاف ان کو آپ اکسا سکتے ہیں، جس طرح ٹرینڈ سوشل میڈیا پہ پچھلے ایک عرصے سے چلائی جا رہی ہیں اور پاکستان کے اندر، تو اس کی آپ کو پوری دنیا میں کوئی مثال نہیں ملے گی۔ اس سے زیادہ تعجب اور پریشانی کی بات یہ کہ ٹرینڈ تو پاکستان میں چلے، چلانے والے بیرون ملک، امریکہ کے اندر ٹرمپ، شام کے اندر بشار الاسد، ایران کے اندر حجاب کا معاملہ اور مظاہرے، بھارت میں قبائلی نسلیوں پہ مذہبی کشیدگی سمیت کتنے ہی معاملات ہیں جو سوشل میڈیا پہ محض ایک خبر کے طور پہ ابھرتے ہیں، کبھی باقاعدہ ٹرینڈ نہیں بن سکے۔ اس کی ایک حالیہ مثال روس کے صدر پیوٹن کے مخالف سیاستدان اپوزیشن لیڈر کی جیل میں پراسرار ہلاکت ہے، لیکن اس پر رشیا کے اندر سوشل میڈیا پہ کیا اور کتنا ٹرینڈ چلا یہ آپ خود سوچ سکتے ہیں۔ کوئی بھی بات ہو، جتنے واقعات کا میں نے حوالہ دیا، اس کے علاوہ بھی دنیا میں بہت سے واقعات ہیں، ٹرینڈ نہیں بنتے، نہ بنائے جاتے ہیں۔ آپ فلسطین کے مسئلے کو لے لیں، ابھی تک وہاں پہ کیا قیامت برپا ہے، لیکن مجال ہے کسی کے سر پہ جوں رینگ جائے یا کوئی ٹرینڈ چل رہا ہو، کیا مطلب وہاں امن قائم ہو گیا؟ نہیں، قطعاً نہیں، بلکہ ٹرینڈ بنانے والوں کو وہ ٹرینڈ سوٹ ہی نہیں کرتا۔ شاید ان کی نظر میں عمران خان کا جیل میں ہونا، تحریک انصاف کا انتخابی نشان، سب سے زیادہ سیٹ جیتنے کے باوجود دھاندلی کا شور مچانا، مخلوط حکومت، آصف علی زرداری کو صدر بنانا، مریم نواز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانا وغیرہ وغیرہ، یہ وہ باتیں ہیں جن کو زیادہ اہمیت دے کے معاشرے میں انتشار پھیلایا جا رہا ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا یہ ٹرینڈ چلاتا کون ہے؟ اس کے پیچھے کیا مقاصد ہوتے ہیں؟ کوئی بھی نہیں سوچتا، کیونکہ ایک منصوبہ بندی کے تحت ہے۔ جب تک آپ ایک خبر یا ٹرینڈ کی تحقیق کر رہے ہوتے ہیں، مقررہ وقت پہ دوسرا ٹرینڈ میدان میں چھوڑ دیا جاتا ہے، یوں نفسا نفسی کا ایک ماحول بڑھتا ہی چلا جاتا ہے۔ اب ایک اور چیز ہے، کسی کی طرف دھیان نہیں جا رہا کہ تحریک انصاف سیاسی جماعتوں کے ساتھ الحاق میں دلچسپی نہیں دکھا رہی، اس کا سارا دھیان اس وقت مذہبی جماعتوں کی طرف۔ مولانا فضل الرحمان کے بیان کے بعد تحریک انصاف والوں نے فوری طور پہ اس بات کو نظر انداز کر کے کہ انہیں یہودی ایجنٹ کا لقب کہاں سے ملا تھا، مولانا صاحب کے دربار میں حاضر ہو گئے، اپنی سروسز پیش کرنے کی آفر کروا ڈالی۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف کی طرف سے مجلس وحدت المسلمین اور سنی اتحاد کونسل کو ٹارگٹ کیا جا چکا تھا کہ جماعت اسلامی اور جمعیت۔ اب موجودہ صورتحال یہ ہے کہ تحریک انصاف نے پنجاب اور سندھ میں سنی اتحاد کونسل کے ساتھ الحاق کا اعلان کیا، اور ان دو صوبوں کے اندر صوفی ازم اور خانقاہی نظریات کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے، لہٰذا ان دونوں صوبوں میں تحریک انصاف نے سنی اتحاد کونسل جبکہ کے پی کے میں جماعت اسلامی کو اپروچ کیا۔ جماعت اسلامی کی طرف سے پیچھے ہٹنے کے بعد تحریک انصاف ابھی بھی جماعت اسلامی کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی، کیونکہ تحریک انصاف جانتی ہے کہ کے پی کے اندر مذہبی لحاظ سے جماعت اسلامی اور جمعیت بڑی مضبوط پوزیشن میں ہے۔ وفاق کے اندر اور مجموعی طور پر مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ بات چیت جاری ہے، جہاں تحریک انصاف نے حسب معمول کافی باتوں پہ یو ٹرن لیا ہوا۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ آخر کیوں تحریک انصاف کسی سیاسی پارٹی سے الحاق نہیں کر رہی؟ تو سادہ سی بات ہے کہ اسے تحریک انصاف کی سوچ اور مستقبل کی منصوبہ بندی کا خوب اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ بات ریاست مدینہ سے شروع ہوئی تھی، جس پر کبھی عمل کرنے کی کوشش نہیں کی گئی، اب فتح مکہ تک پہنچ گئی ہے۔ ان سے کوئی بھی یہ سوال نہیں کر رہا کہ جناب والا ریاست مدینہ تو کہیں نظر نہیں آئی، تو آپ فتح مکہ پہ کیسے پہنچ گئے؟ آپ کو موقع دیا تھا نا ریاست مدینہ بنانے کا، آپ نے سب ادارے اور کاروبار تباہ کر کے رکھ دیے۔ آپ کی کارکردگی تھی کیا؟ آپ نے نظام انصاف ٹھیک کیا، نظام معیشت ٹھیک کیا، نظام تعلیم ٹھیک کیا؟ تو اس کا جواب ہے ٹھیک تو نہیں کیا، تباہ ضرور کیا۔ ریاست مدینہ اور فتح مکہ کی بات کرنے والے ملک میں انتشار پھیلانا یہ کھلی منافقت ہے، اور اس طرح مذہبی حوالوں کو اپنی سیاست کے لیے استعمال کرنا انتہائی قابل مذمت ہے۔ اب تحریک انصاف کو چاہیے کہ اپنی سیاست کو جادو ٹونوں سے نکال کر سماجی خدمت اور فلاح کی طرف لے آئے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریے گا، لائک کریے گا، سبسکرائب کریے گا چینل کو، تاکہ مزید سے مزید لوگوں کو پتہ چلے کہ سوشل میڈیا ٹرینڈز باہر بیٹھ کے کس طرح سے جعلی لوگ بنا رہے ہیں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔